बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। इस वक्त फ़लस्तीन के अंदर क़यामत ढा दी गई है। जो कुछ मस्जिद अक्सा के अंदर हो रहा था वो हम सब के सामने है। इस वक्त तक 20 फ़लस्तीनी शहीद किए जा चुके हैं और सैकड़ों ज़ख्मी हैं, और ये हुक्म बराह रास्त नेतन्याहू की जानिब से दिया गया है। हुक्म यह दिया गया है कि मुसलमानों के मुक़द्दस मकामात की तरफ जाओ और उसकी बेहुरमती करो। 1967 में बैतुल मक़दस पर कब्जे की याद में यहूदी जो त्यौहार मना रहे थे, हमास ने 8 मिसाइल हमले करके उसको नाकाम बनाया है। इसके बाद इसराइल की पुलिस ने पहले इसका रूट तब्दील किया और अब ये मार्च कैंसिल कर दिया गया है। दूसरी जानिब चाइना ने बहुत अहम कदम उठाते हुए आलमी ममालिक पर जोर दिया है, जिसके बाद यूएन के बंद कमरे में इजलास हुआ है। वहां पर अमेरिका की क्लास ली गई है कि ये सब कुछ अमेरिका की पुष्टपनाही और अमेरिका की मदद से हो रहा है। और हमास ने जो हमला किया है उसके बाद इसराइली फौज बावली हो चुकी है और उनकी जानिब से ये स्टेटमेंट इशू की गई है कि अब हम कत्लो गारत गरी की नई मिसाल कायम करेंगे। और इसराइल ने कत्लो गारत गरी की नई मिसाल कायम करते हुए हमास के सबसे बड़े लीडर को शहीद कर दिया है। हमास की कार्रवाई के बाद सूरत हाल ये है कि इसराइल की असम्बली का इजलास भी कैंसिल कर दिया गया है और यहूदी अरकाने असम्बली डर कर भाग गए हैं। इसी तरह इसराइली फौज की मुख्तलिफ इलाकों में जारी मशकें रोक दी गई हैं और फौज को सरहद पर रेड अलर्ट रहने का हुक्म दे दिया गया है, क्योंकि खदशा जाहिर किया जा रहा है कि हमास और हिजबुल्लाह या ईरानी हिमायत याफ्ता दीगर मलिशियाएं मुश्तरका तौर पर इसराइल पर हमला आवर हो सकती हैं। और वीडियो के आखिर में आपको बताएंगे कि इसराइली दिफाई माहिरीन क्यों इसराइली फौज को लानो तान करते हुए कह रहे हैं कि इसराइल ने जो टारगेट सेट किए थे उनमें से कोई एक भी अचीव नहीं हो पाया और इसराइली फौज मुकम्मल नाकाम हो गई है। हम वीडियो की तफसील में आगे बढ़ने से कबल तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आगाह रह सकें। नाज़रीन इकराम, बैतुल मक़दस में इसराइली पुलिस से झड़पों में पीर के रोज 300 से जायद फ़लस्तीनियों के जख्मी होने के बाद गजा से इसराइली इलाके में मुतअद्दिद रॉकेट दागे गए हैं, जिसके बाद पीर की शब इसराइल की जानिब से गजा की पट्टी में फिजाई हमले किए गए हैं। इसराइल इन रॉकेट हमलों को जवाब बनाकर फ़लस्तीन पर अपने लाओ लश्कर के साथ हमला आवर हो चुका है। फ़लस्तीनी हुक्काम के मुताबिक इसराइली फिजाई हमलों में बच्चों समेत 22 अफराद शहीद हुए हैं, जबकि दूसरी जानिब इसराइली फौज का दावा है कि इन हमलों में हमास के कम से कम 15 अरकान शहीद हुए हैं, जिनमें हमास का सबसे बड़ा कमांडर अब्दुल्ला भी शामिल है। गुज़श्ता चंद दिनों के दौरान मुक़द्दस शहर बैतुल मक़दस में इसराइली पुलिस के साथ होने वाली झड़पों में दर्जनों फ़लस्तीनियों के जख्मी होने की इत्तला है, जिसके बाद फ़लस्तीनी अस्करियत पसंद तंजीम हमास ने धमकी दी थी कि अगर इसराइली फौज की जानिब से फ़लस्तीनियों को निशाना बनाने का सिलसिला न रुका तो वो इसराइल पर रॉकेट हमले कर सकती है। मंगल की सुबह फ़लस्तीनी हिलाल अहमर ने दावा किया कि मगरबी किनारे और बैतुल मक़दस के गिर्द इसराइली फौज के साथ झड़पों के नतीजे में 700 से ज्यादा फ़लस्तीनी जख्मी हुए हैं। बैतुल मक़दस में इसराइली पुलिस और फ़लस्तीनी शहरियों में ताज़ा झड़पों की इब्तिदा उस वक्त हुई थी जब मशरकी बैतुल मक़दस में यहूदी आबादकारों की जानिब से वहां बसने वाले चंद फ़लस्तीनी खानदानों को बेदखल करने की कोशिश की गई। नाज़रीन इकराम, फरीकैन की जानिब से हमलों का सिलसिला पीर की शब भी रुक नहीं पाया और मंगल की सुबह यानी आज भी इस इलाके में इसराइल के फिजाई हमलों और हमास की जानिब से दागे गए रॉकेटों की आवाज़ें सुनाई दे रही हैं। इसराइली फौज ने कहा है कि गजा की पट्टी में इसराइली फोर्सेज ने 130 टारगेट्स को निशाना बनाया है। हमास का कहना है कि उन्होंने इसराइल पर रॉकेट हमले सिविलियन आबादी पर इसराइल की जानिब से किए गए फिजाई हमले के जवाब में किए हैं। नाज़रीन इकराम, हालिया कशीदगी कोई नई वजह नहीं है, ये यहूदियों और अरबों के माबैन हल ना होने वाले तनाज़े का खुला जख्म है जिसने फ़लस्तीनियों और इसराइली नस्लों को धुंधला रखा है। ये ताज़ा तरीन झड़पें बैतुल मक़दस में तनाव की वजह से पेश आई हैं,
قدیم شہر کے مقدس مقامات نہ صرف قومی بلکہ مذہبی علامتیں ہیں، اور ہر وہ بحران جو انہیں متاثر کرتا ہے وہ اکثر تشدد میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ اس مرتبہ معاملہ اسرائیل کی جانب سے رمضان کے مہینے میں بھاری پولیس کی نفری کی تعیناتی اور اسرائیلی عدالتوں کے ذریعے فلسطینیوں کو ان کے گھروں سے بے دخل کرنے کے متنازع اقدامات ہیں، مگر کوئی اور واقعات بھی ایسا ہی کر سکتے تھے۔ یہ بحران ہونا ہی تھا، اور آج بھی یہ ایک ایسا لاوا ہے جسے ٹھنڈا کرنے کی بجائے مزید پکنے کے لیے چھوڑ دیا گیا ہے۔ ناظرین اکرام، اب آتے ہیں دوسری خبر کی جانب، جو چائنا کی درخواست پر سلامتی کونسل کا بند کمرے میں اجلاس ہوا ہے، جس میں چین نے اپیل کیا کہ فلسطین کے مسئلے کو زیر بحث لایا جائے۔ اس میں امریکہ کی کلاس لی گئی ہے، جس میں چین اور دیگر ممالک نے امریکہ کو مجرم ٹھہرایا ہے کہ جو کچھ اس وقت فلسطین کے اندر ہو رہا ہے وہ سب امریکہ کروا رہا ہے، اور اس کی اشیر بات کے بغیر یہ ممکن نہیں ہے، جس پر امریکہ نے اس پر ڈیپ کنسرنز کا منافقانہ رد عمل دیا ہے۔ اب آتے ہیں اسرائیل کی ایک مکروہ کامیابی کی طرف۔ حماس کے ایک بڑے کمانڈر جو نہایت ناڈر تھے، جن کے پاس بڑی ذمہ داریاں تھیں، اس وقت کی اطلاعات کے مطابق انہیں شہید کر دیا گیا ہے۔ اسرائیلی فوج نے اس بات کا دعویٰ کیا ہے اور حماس کی جانب سے بھی اس کی تصدیق کی گئی ہے۔ اس کمانڈر کا نام محمد عبداللہ فائد تھا، جو نہایت بے جگری کے ساتھ لڑتے ہوئے شہید ہوئے ہیں۔ ناظرین اکرام، مسلمانوں کا تیسرا مقدس ترین مقام مسجد اقصی اور اس کا قریبی علاقہ رمضان کے مہینے میں پرتشدد جھڑپوں کا مرکز رہا ہے۔ یہاں 2017 کے بعد سے بدترین تشدد دیکھا گیا ہے۔ ہلال احمر کے مطابق جمعے اور ہفتے کی درمیانی شب یہاں 300 سے زائد فلسطینی زخمی ہوئے تھے۔ پیر کو ہونے والی جھڑپیں اس تشدد کا تسلسل ہیں جو مشرقی بیت المقدس کے علاقے شیخ جراح میں کئی دنوں سے جاری ہے۔ شیخ جراح میں آباد فلسطینی خاندانوں کو یہودی آبادکاروں کی جانب سے جبری بے دخلی کا سامنا ہے، اور اسی وجہ سے علاقے میں حالات کشیدہ ہیں۔ اسرائیل کی عدالت عظمیٰ شیخ جراح میں ایک یہودی آبادکار تنظیم کے حق میں بے دخلی کے حکم کے خلاف 70 سے زیادہ افراد کی اپیل پر پیر کے روز سماعت کرنے والی تھی، لیکن تازہ جھڑپ کی وجہ سے یہ سماعت بھی ملتوی کر دی گئی ہے۔ اسرائیلی پولیس نے کہا ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں فلسطینیوں نے رات عمارت میں گزاری تھی، اور اگلے دن یوم یروشلم مارچ کے موقع پر ہونے والے متوقع جھڑپ کے باعث خود کو اینٹوں، پتھروں اور پٹرول بموں سے لیس کر لیا تھا، جو کہ مقامی وقت کے مطابق شام 4 بجے شروع ہونا تھا۔ پولیس کی جانب سے کہا گیا کہ پیر کی صبح پولیس چوکی پر پتھراؤ کیے جانے کے بعد انہیں احکامات دیے گئے کہ وہ مسجد کے احاطے میں داخل ہو کر ہنگامہ کرنے والے مظاہرین کو منتشر کرنے کے طریقے استعمال کر کے انہیں منتشر کریں۔ تقریباً 1 گھنٹے تک پولیس نے فلسطینیوں پر سٹن گرنیڈ پھینکے جو ان پر پتھراؤ کر رہے تھے۔ بعد ازاں انٹرنیٹ پر شائع ہونے والی ویڈیوز میں دیکھا جا سکتا ہے کہ پولیس کی جانب سے پھینکے گئے گرنیڈ مسجد اقصی کے اندر جا گرے، جس سے مسجد اقصی کو آگ لگ گئی۔ ناظرین اکرام، یہ سب کچھ کیوں کیا جا رہا ہے؟ اس وقت اسرائیل کے اندر سیاسی طور پر حالات بہت خراب ہیں، اور نیتن یاہو کو اس وقت اسرائیلی یہودیوں کے ووٹوں کی بہت ضرورت ہے۔ اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے فلسطین کے نہتے مسلمانوں کے ساتھ یہ خون کی ہولی کھیلی گئی ہے، تاکہ یہودی مذہبی طبقے کو سکون پہنچا کر نیتن یاہو ان کا ووٹ حاصل کر لیں اور اگلے 5 سالوں کے لیے مستقل وزیر اعظم بن سکیں۔ ناظرین اکرام، اب آتے ہیں آخری خبر کی جانب۔ اس وقت اسرائیلی فوجی مشقوں کو اچانک کینسل کر دیا گیا ہے اور تمام فوج کو ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے۔ آخر خطرہ کیا ہے؟ خطرہ 2 طرح سے ہے۔ ایک طرف حماس اور حزب اللہ جیسی تنظیمیں اسرائیل پر راکٹ حملے کر رہی ہیں، اور اب اپنے کمانڈر کی شہادت کے بعد تو یہ سلسلہ اور بھی تیز ہو جائے گا۔ دوسری جانب شام میں حزب اللہ اور ایرانی پاسداران انقلاب کے مسلح جتھے اسرائیلی سرحد سے منسلک علاقوں میں جمع ہیں۔ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ پچھلے دنوں ہونے والے حملے کی طرح ایران کی جانب سے شام کے راستے ایک اور بڑا حملہ ہو سکتا ہے، اور یہ حملہ پہلے تمام حملوں سے زیادہ خطرناک اور جان لیوا ہوگا۔ ترکی کی فوج بھی اس وقت شام میں موجود ہے، اس لیے یہ بعید از قیاس نہیں کہ مسلم امہ کے یہ سپوت کسی بڑی کارروائی کے ذریعے اسرائیل کو ناقابل تلافی نقصان پہنچائیں۔
नाज़रीन इकराम, इस वक्त कुछ भी कहना कबल अज़ वक्त है। देखते हैं कि इसराइल की इस लगाई हुई आग का ईरान, तुर्की और दीगर मुस्लिम ममालिक की जानिब से क्या रद्द अमल सामने आता है। नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिएगा।